बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अयाज अली और आप देख रहे हैं RNN न्यूज़। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि आज मैं साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की वीडियो के बारे में बात करना चाहती हूं। उनका कहना था कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया। सुबह अभी मैं कोर्ट से आई हूँ और यूजुअली मैं कोर्ट के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हूँ, लेकिन आज क्योंकि एक मौजू ऐसा था जिस पे कुछ शायद तवील गुफ्तगू की ज़रूरत थी, तो मैंने आप सबको यहाँ दावत दी। मुझसे जब से ये ऑडियो अहमद नूरानी साहब की जो उन्होंने मंजर आम पे जो ऑडियो वो लेकर आए हैं, जो साकिब निसार साहब की किसी साहब के साथ कॉन्वर्सेशन है, मैं नहीं जानती कि दूसरे जानिब कौन से साहब हैं जिनके साथ वो गुफ्तगू फरमा रहे हैं, लेकिन जैसे ही वो ऑडियो मंजर आम पर आई, उसके साथ जो प्रोपेगेंडा शुरू हो गया। हालांकि वो एक बहुत नामवर रिनाउंड अमेरिकन कंपनी से वो ऑडिट, उसकी जो फोरेंसिक है वो हुई है, फोरेंसिक रिपोर्ट जो है वो साथ अटैच्ड है, और उन्होंने ये लिखा है वाज़े तौर पे कि किसी तरह से ये ऑडियो जो है वो एडिटेड नहीं है। और उसके बाद जो है वो उसके ऊपर उसको झूठ साबित करने की दिन रात बहुत कोशिश शुरू हो गई। मैं उस पे डिटेल्स में, टेक्निकल डिटेल्स में नहीं जाऊंगी, लेकिन जो दो चैनल्स, मैं उनका नाम यहाँ लेना नहीं चाहूँगी, लेकिन एक चैनल ने तो उनका काम सहाफ़त है, लेकिन अचानक उन्होंने एक अपने जिम्मेदारी एक ले ली कि वो फोरेंसिक ऑडिट भी उन्होंने शुरू कर दिया। तो मैं उस चैनल का सबसे पहले शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, क्योंकि जब वो ऑडियो सामने आई तो साकिब निसार साहब का पहला रिएक्शन ये था कि ये तो आवाज़ ही मेरी नहीं है। तो उस चैनल ने पता नहीं जल्दी जल्दी में या किसी प्रेशर के तहत उन्होंने ये कह दिया कि ये साकिब निसार साहब की आवाज़ है और मुख्तलिफ तकारीर से ये उठाकर तो ऑडियो बनाई गई है। सबसे पहले तो मैं उस चैनल का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि उन्होंने ये साबित कर दिया कि ऑडियो में जो आवाज़ है वो साकिब निसार साहब की है, और ये भी उनका शुक्रिया। फिर अचानक साकिब निसार साहब बोले जी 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 बिल्कुल ये मेरी तोड़ जोड़ के बनाई गई। उनको भी याद आ गया कि आवाज़ उनकी है और तोड़ जोड़ कर बनाई गई है। तो शुक्रिया कि आपने साकिब निसार साहब से मनवा लिया कि आवाज़ उन्हीं की है। अब आगे चलते हैं। उन्होंने ये साबित किया क्लिप्स चला के, ब्रेकिंग न्यूज़ चला के, कि ये जो 2-3 जुमले हैं ये फ़लाँ तकरीर से उठाए हैं, ये फ़लाँ तकरीर से उठाए हैं। वो तकारीर भी सुनवा दी। तो मैं बड़े अदब से ये पूछना चाहती हूँ कि जो जुमले उन्होंने सुनवा दिए कि ये फ़लाँ तकरीर से हैं, ये फ़लाँ तकरीर से हैं, तो वो तो हो सकता है कि वो कोई तकिया कलाम हो, उनका कैच फ्रेज़ जिसको कहते हैं। जैसे इमरान खान साहब अपनी हर तकरीर में ये कहते हैं कि आपको तो कुछ पता नहीं, जितना मैं जानता हूँ वेस्ट को, जितना मैं जानता हूँ आप नहीं जानते, और घबराना नहीं है। सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है। आप उनकी कोई भी तकरीर उठा के देख लें, आपको यही अल्फाज उसमें नज़र आएंगे। हर रोज़ वो तकरीर करेंगे, हर रोज़ यही अल्फाज इस्तेमाल करेंगे। लेकिन अगर वो 2-3 जुमले जिसमें उन्होंने ये कहा कि लेट मी बी वेरी ब्लंट अबाउट इट, वो 2-3 जुमले जिनका असल मुद्दे से कोई ताल्लुक़ नहीं है, आपने उनको कंट्रोवर्शियल बना के, तो मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि अगर वो 2-3 जुमले किस तकरीर से लिए गए हैं वो आपने बता दिया, तो ये जुमले जो क्रक्स ऑफ द मैटर है, जो पूरा चार्ज शीट है, जो पूरा मुद्दा है, जो गुनाहों का एतराफ़ है, मैं पढ़ती हूँ आपके सामने। उन्होंने कहा कि अनफॉर्चुनेटली हमारे पास जजमेंट्स इदारे देते हैं और इसमें कहा गया है कि मियाँ साहब को सज़ा देनी है, और कहा गया कि हमने खान साहब को लाना है। बनता है या नहीं बनता अब करना पड़ेगा,
बेटी को भी नहीं। तो जो साहब दूसरी साइड से फ़ोन पे हैं वो उनको ये कह रहे हैं कि बेटी की सज़ा तो नहीं बनती। तो उन्होंने कहा कि मैंने अपने दोस्तों से भी यही कहा है कि इसमें कुछ किया जाए, लेकिन मेरे दोस्तों ने मुझसे इत्तफाक नहीं किया। चलो उन्होंने ऐसे कहा जैसे अब उस चलो से कि हाँ जी ऑर्डर आ गए, मुझे मानने पड़ गए। तो आप ये देखें कि पाकिस्तान में जो जस्टिस है या इंसाफ है वो किस तरह से अमल में लाया जाता है, ये आप सबके सामने है। तो असल जुमले कि नवाज शरीफ को सज़ा देनी है, सज़ा या जजमेंट्स जो है वो इदारे देते हैं। मरियम नवाज़ को सज़ा देनी है, नहीं भी बनती तो भी देनी है, और इमरान खान को लाना है। तो असल जुमले जो आप छुपा गए हैं कन्वीनियंटली, मैं उस चैनल से ये सवाल करना चाहती हूँ जो बहुत ज़ोर शोर से ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, वो जुमले जो असल हैं और आप छुपा गए हैं, खा गए हैं, बल्कि हज़म कर गए हैं, वो जुमले जो साकिब निसार साहब के ख़िलाफ़ चार्जशीट हैं, उनका एतराफ़ जुर्म है। मैं ये पूछना चाहती हूँ कि हमारी रहनुमाई फरमाएं। जैसे आपने ये बताया कि वो फ़लाँ जुमले फ़लाँ तकरीर से थे, तो मुझे ये बताइए कि ये जुमले कि नवाज़ शरीफ को सज़ा देनी है, मरियम नवाज़ को सज़ा देनी है, नहीं भी बनती तो भी देनी है, और इमरान खान साहब को भी लाना है, ये जुमले साकिब निसार साहब ने किस तकरीर में कहे थे? और अगर वो 3 जुमले साकिब निसार साहब की आवाज़ हैं तो ये 3 जुमले क्या उनकी आवाज़ नहीं है? यानी कि जो बात आपको पसंद है वो उनकी आवाज़ है, और जो बात आप सामने नहीं लाना चाहते वो साकिब निसार साहब की आवाज़ नहीं है। तो मीठा मीठा हब हब कड़वा कड़वा थू थू ऐसा नहीं होगा। पूरी कौम के सामने ये हकीकत आज मैं रखने जा रही हूँ। अगर तो कोई, मैं चैनल से ये गुजारिश करती हूँ कि अगर कोई ऐसी तकरीर है जिसमें उन्होंने ये इतराफ़ जुर्म किया है, मेरी नज़र से नहीं गुजरी, इन सब की नज़र से नहीं गुजरी, कौम की नज़र से नहीं गुजरी, जिसमें उन्होंने इतना बड़ा अपना इतराफ़ जुर्म किया है, तो अगर वो तकरीर कहीं है जिसमें से वो जुमले लिए गए हैं तो वो काइंडली तकरीर पाकिस्तान की आवाम को दिखाएं। पाकिस्तान की आवाम मुंतज़िर है, हम भी मुंतज़िर हैं, हम भी देखें कि इतना बहादुरी उन्होंने कब की कि उन्होंने अपने दौरे जो उनका मुलाजमत का दौर था उसमें उन्होंने कब ये इतराफ़ किया, हम देखना चाहते हैं। बड़ी बात है अगर उन्होंने ये इतराफ़ किया है किसी तकरीर में और वो तकरीर कौम की नज़र से नहीं गुजरी। चलें अब ऑडियो और वीडियो और सब को छोड़ दें, असल बात की तरफ आ जाएं। बात ये है कि सबसे पहली गवाही जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब की आई। वो उस वक्त हाई कोर्ट के, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ और सिटिंग जज थे। उन्होंने संगीन इल्ज़ामात लगाए। उन्होंने कहा कि जब मरियम नवाज़ शरीफ को और नवाज़ शरीफ को ज़मानत के लिए जब दरख्वास्त आई तो जनरल फैज़ साहब उनके घर तशरीफ़ लाए, उस वक्त के DGC, और उनको कहा कि मरियम और नवाज़ शरीफ को ज़मानत इलेक्शन से पहले नहीं देनी। तो या तो आप इस बात पे आ जाएं कि ज़मानत नहीं देनी, वरना आप बेंच पे ना बैठें। तो उन्होंने, एक सिटिंग हाई कोर्ट के जज ने जब ये इल्ज़ाम लगाया तो वो वीडियो भी झूठी है। वो जज साहब तो आज भी मौजूद हैं, शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब, गो रिटायर हो गए इंसाफ के इंतज़ार में, लेकिन वो तो आज भी मौजूद हैं। क्या जिन पर इल्ज़ाम लगाया गया, जिन पर ये संगीन नौयत का इल्ज़ाम लगाया गया कि उन्होंने DGC होने के बावजूद वो एक जज के घर में गए और जज के घर में उन्होंने जाके उनको प्रेशराइज़ करने की कोशिश की, क्या कभी जो जनरल फैज़ साहब हैं उन्होंने इस बात को आके डिनाई किया? वरना अगर आप हैं, मैं हूँ, हम सब हैं, इंसान की एक सेल्फ रिस्पेक्ट होती है। अगर आपके ऊपर एक झूठा इल्ज़ाम लगता है तो आपका सबसे पहला जो इंस्टिंक्ट है वो क्या होता है? अगर आपने वो गुनाह नहीं किया होता तो आप सामने आते हैं और आप ये कहते हैं कि ये मैंने नहीं किया, ये मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगा रहे हैं। तो 2018 से अब 2021 ख़त्म हो रहा है, आज तक जनरल फैज़ साहब ने कभी भी इस बात को डिनाई नहीं किया, क्योंकि ये बात सच है। और अब मैं कोर्ट में उनको लेकर गई तो अब कोर्ट में वो दरख्वास्त मेरी है
تو انہوں نے تو کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ نہیں یہ مجھے غلط کورٹ میں لے گئی ہیں تو وہ کورٹ کو یہ کہیں کہ یہ درخواست غلط ہے. میں تو یہ اپیل کروں گی اپنے کورٹ سے کہ جنرل فیض صاحب کو اور شوکت عزیز صدیقی صاحب کو دونوں کو بلایا جائے, وٹنس باکس میں کھڑا کیا جائے اور قرآن پہ ہاتھ رکھ کے حلف لیا جائے کہ وہ جو کہیں گے سچ کہیں گے. دودھ کا دودھ پانی کا پانی آپ کے سامنے ہو جائے گا. پھر شوکت عزیز صدیقی صاحب کی گواہی کے بعد ارشد ملک صاحب جنہوں نے نواز شریف صاحب کو نیب کے مقدمے میں سزا دی تھی, ان کی ویڈیو جو میں نے اس وقت ریلیز کی تھی پوری دنیا کے سامنے, تو ارشد ملک صاحب کو تو اس سچ بولنے کی پاداش میں نکال دیا گیا اور ان کو بلکہ سزا دے دی گئی. کھوسا صاحب جو تب چیف جسٹس صاحب تھے انہوں نے یہ فرمایا کہ یہ جوڈیشری کے منہ پر کالا دھبا ہے, تو وہ کالا دھبا انہوں نے اس طرح دھویا کہ انہوں نے اس جج کو نکال دیا, لیکن اس کی ججمنٹ آج بھی سٹینڈ کرتی. کسی میں اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ آگے بڑھے اور اس انصاف نواز شریف صاحب کو اس میں انصاف دے. اور پھر جو گلگت بلتستان کے چیف جج ہیں ان کا ایک ایفیڈیوٹ سامنے آیا, بیان حلفی سامنے آیا, جس میں انہوں نے یہ بات کہی کہ جب ثاقب نثار صاحب چیف جسٹس تھے سپریم کورٹ کے تو یہ خاندان کے ساتھ چھٹیاں منانے گلگت بلتستان آئے ہوئے تھے, اور تب یہ جو چیف جسٹس ہیں چیف جج تھے اس وقت گلگت بلتستان کے, یہ وہاں پر اس وقت چیف جج تھے اور ان کی ریزیڈنس میں ان کے لان میں وہ چائے پی رہے تھے. جب انہیں یہ ان کے سامنے انہوں نے فون کیا کہ ایک جج صاحب کا نام لے کے کہا کہ ان کو فون کیا اور کہا کہ مریم اور نواز شریف کو ضمانت نہیں دینی الیکشن سے پہلے. اس کے جو کانٹینٹس ہیں وہ اس وقت میرے سامنے نہیں ہے, لیکن اس کا جو خلاصہ ہے وہ یہی ہے. تو آڈیو کوئی اس میں آپ شک و شبہات کر سکتے ہیں, ویڈیو میں آپ کر سکتے ہیں, لیکن شوکت عزیز صاحب تو ماشاءاللہ حیات ہیں, ان کو بلائیں, ان کو پوچھیں. ایکس چیف جج گلگت بلتستان تو آج حیات ہیں, ان کو بلائیں, ان کو پوچھیں. وہ تو کہہ رہے تھے کہ میں کسی بھی فورم پہ آ کے جو میں نے اسٹیٹمنٹ دی اس کو ٹیسٹیفائی کروں گا. بلکہ جب انہوں نے یہ ایفیڈیوٹ دیا تو جواب کیا آیا ثاقب نثار صاحب کا کہ میں کوئی پاگل ہوں کہ میں کورٹس کے چکر لگاتا پھروں. جب ان سے یہ کہا گیا کہ آپ اس کو کورٹ میں چیلنج کریں گے, آپ اس کا جواب دیں گے, آپ اپنی بے گناہی ثابت کریں گے, تو انہوں نے یہ ثاقب نثار صاحب نے جو ساری زندگی قانون پڑھتے رہے, پڑھاتے رہے اور ہائیسٹ کرسی پر پہنچے, چیف جسٹس آف سپریم کورٹ آف پاکستان, تو ان کو جب کہا گیا کہ آپ اس میں اپنے آپ کو ڈیفینڈ کریں گے تو انہوں نے کہا میں کوئی پاگل ہوں کہ میں کورٹ کچہری کے چکر لگاتا رہوں. تو میں ثاقب نثار صاحب سے آج قوم کے سامنے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ اس وقت کا جو 3 دفعہ کا پرائم منسٹر تھا, کروڑوں لوگوں کے ووٹ سے آیا تھا, الیکٹڈ پرائم منسٹر تھا, وہ کوئی پاگل تھا کہ جس نے اپنے پورے خاندان اور اپنی پوری پارٹی سمیت وہ قانون جانتے ہوئے کہ یہ انتقام تھا, جھوٹ تھا, وہ قانون کے آگے پیش ہوتے رہے, اپنی بیٹی کو لے کر قانون کے آگے پیش ہوتے رہے, اپنی 3 نسلوں کا انہوں نے حساب دیا. وہ کوئی پاگل تھے کہ آپ یہ کہہ کے ڈسمس کر دیں گے کہ میں کوئی پاگل ہوں کہ کورٹ اور کچہری کے چکر لگاتا پھروں, مجھے کیا ضرورت پڑی. تو ثاقب نثار صاحب کو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آج نہیں تو کل آپ کو سچ قوم کو بتانا پڑے گا. ابھی بھی وقت ہے, قوم کو بتائیں, سامنے آئیں, جرأت کریں, قوم کو بتائیں کہ کس نے آپ کو مجبور کیا نواز شریف کی سزا اگر نہیں بنتی تھی تو کس نے آپ کو مجبور کیا کہ نواز شریف کو سزا دیں. مریم نواز شریف کی اگر سزا نہیں بنتی تھی, بیٹی کی نہیں بنتی تھی, بیٹی کا لفظ انہوں نے استعمال کیا, اگر بیٹی کی سزا نہیں بنتی تھی تو کس نے آپ کو مجبور کیا کہ مریم نواز کو سزا دیں. اور کس نے آپ کو یہ کہا کہ عمران خان کو آپ نے لانا ہے, کس نے آپ کو یہ کہا. اور اگر آپ کی نظر میں, چیف جسٹس آف پاکستان کی نظر میں وہ سزا نہیں بنتی تھی جس کا اعتراف آپ نے اس آڈیو میں کیا,
तो आपने क्यों कानून और इंसाफ का कत्ल किया? ये जानते हुए कि वो सज़ा नहीं बनती, आपने क्यों वो सज़ा दी, किसके कहने पे दी, ये आपको एक ना एक दिन कौम को बताना पड़ेगा। और आप पाकिस्तान में इंसाफ की हाईएस्ट कुर्सी पर बैठे थे, और वो कौन था जिसको आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होते हुए भी इनकार नहीं कर सके? आप उसको ये नहीं कह सके कि ये सज़ा नहीं बनती, ये मत दो। और अगर आपने, जिस तरह आपने अपनी ऑडियो में कहा कि मैंने दोस्तों को समझाने की कोशिश की है, और अगर आपने उन दोस्तों को समझाने की कोशिश की थी और वो नहीं माने, तो आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होते हुए आपने क्यों एक गैर कानूनी, गैर आइनी कदम को उठाने पर आप मजबूर हुए? क्यों गैर कानूनी और क्यों गैर आइनी इक़दामात को मानने पर आप मजबूर हुए? इसका जवाब आपको कौम के सामने अब देना पड़ेगा। और अगर आप शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब, अरशद मलिक साहब, FIA के जो DG थे, उनकी जो बशीर मेमन साहब थे, उनकी गवाही को भी छोड़ दें, आप गिलगित बल्तिस्तान के चीफ जज के एफिडेविट को भी छोड़ दें, आप इस ऑडियो को भी छोड़ दें, लेकिन मैं ये जो पिछले 5 साल के वाक़यात हैं, जिस तरह से वो साजिश जिसका जिक्र शौकत अजीज़ सिद्दीकी ने किया, 2 साल की मेहनत ज़ाया हो जाएगी, अरशद मलिक ने किया, बशीर मेमन ने किया, गिलगित बल्तिस्तान के चीफ जज ने किया, अब इस ऑडियो में जो आया है, ये 5वीं शहादत आई है नवाज शरीफ के हक़ में और PMLN के हक़ में। तो अगर हम इन शहादतों को भी अभी साइड पे रख दें, तो मुझे ये बताएं कि पिछले 5 साल में कौम की आंखों के सामने जो वाक़यात हुए, वो क्या इतनी जल्दी कौम भुला सकेगी? सबसे बड़ी चार्जशीट, सबसे बड़ी शहादत तो वो है जो कुदरत ने 5 साल में जिस तरह से इनकी साजिशें अनफोल्ड हुई हैं, सबसे बड़ी तो सबूत वो हैं जिनको कोई नहीं जुटला सकता। क्या आप इस बात से इनकार कर सकते हैं कि अवाम के मुंतखब वज़ीर आज़म, जिसका नाम नवाज शरीफ था, उसको एक साजिश के तहत उसके ओहदे से हटाया गया? क्या उसके लिए किसी फोरेंसिक की ज़रूरत है? क्या इस बात से आप इनकार कर सकते हैं कि उस वक्त के चीफ जस्टिस, जब पैनामा आया था, उस वक्त के चीफ जस्टिस ने फ्रिवलस कहकर उस पिटिशन को उठाकर अदालत से बाहर फेंक दिया था? क्या आप इस बात से इनकार कर सकते हैं कि फिर जस्टिस खोसा ने इमरान खान साहब को कहा कि आप इधर उधर क्या फिर रहे हैं, ये दरख्वास्त नवाज शरीफ के खिलाफ मेरे पास लेके आए, हम इसका फैसला करते हैं? क्या इसको किसी फोरेंसिक की ज़रूरत है? क्या आप इस बात से इनकार कर सकते हैं कि पनामा में 400 साढ़े 400 अफराद के नाम आए, उनमें से किसी को कुछ नहीं कहा गया, लेकिन जिस शख्स का नाम पनामा में नहीं आया उसी को पकड़ के आपने सज़ा दे दी, और उस शख्स का नाम है मोहम्मद नवाज शरीफ? क्या इस बात के लिए भी किसी फोरेंसिक ऑडिट की ज़रूरत है? और फिर बहुत आपने शोर मचाया, पनामा पनामा पनामा, उसके बाद आपने महज बेटे से तनख्वाह ना लेने पर एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर को, एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को आपने इकामा रखने पर ऑफिस से बाहर निकाल दिया। प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस से आपने उसको बाहर निकाल दिया। क्या इस बात को आप जुटला सकते हैं? और ब्लैक लॉ डिक्शनरी आप ले आए, क्या उसको भी किसी, इस फैसले को भी, जो बदनाम ज़माना जिसको फैसला कहा जाता है, क्या इसके लिए भी किसी फोरेंसिक की ज़रूरत है? और फिर उसके बाद पहली बार हाईएस्ट कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खुद पार्टी बनता है और नैब को कहता है कि ये रेफरेंसेस को दाखिल करो। कभी ऐसा सुना आपने कहीं? क्या इस बात के लिए भी फोरेंसिक ऑडिट की ज़रूरत है? और फिर उसके बाद JIT बनती है। JIT में व्हाट्सएप से कॉल्स करके हीरे लाए जाते हैं। क्या मैं पूछ सकती हूँ कि वो हीरे आज कहाँ हैं? वो हीरे कहाँ गुम हो गए? और जब पैंडोरा बॉक्स आया, तो क्या पैंडोरा पेपर्स हैं? क्या है पैंडोरा पेपर्स आया,
تو اس وقت وہ JIT کہاں تھی؟ اس وقت وہ ہیرے کہاں تھے جو دن رات، جن کو کورٹ میں بھی جب ہمارا کیس چل رہا تھا تو کہا گیا کہ جنات کام کرتے تھے، سامنے تو وہ 5-6 لوگ تھے جن کے سامنے ہم پیش ہوئے. ایک سٹنگ پرائم منسٹر گریڈ 18 کے آفیسر کے سامنے پیش ہو رہا ہے، ریٹائرڈ ISI کے آفیسر کے سامنے، بریگیڈیئر کے سامنے پیش ہو رہا ہے. آپ کو بالکل بھی شرم نہیں آئی اس قسم کے کام کرتے ہوئے؟ آج کہاں ہیں وہ ہیرے؟ آج کہاں ہیں وہ جواہرات جو آپ نے اتنا چھپا کے رکھے ہوئے تھے؟ آج وہ JIT بھی کہاں ہیں؟ میرا خیال ہے کہ وہ ہیرے ثاقب نثار صاحب کے ساتھ آئے تھے اور ثاقب نثار صاحب کے ساتھ ہی وہ رخصت ہو گئے. پھر کون سا ایسا پاکستان کی 74 سال کی تاریخ میں کیس ہے جس میں سپریم کورٹ جب نیب کو ریفرنسز بھیجتا ہے تو اس پر ایک مانیٹرنگ جج مقرر کر دیتا ہے؟ کون ہے؟ کون سا کیس ہے؟ ایک ہے تو بتائیں. ایک ہے اگر 74 سال کی تاریخ میں تو بتائیں کہ کسی بھی کیسز کے اندر ریفرنسز سے اندر اوپر آپ نے مانیٹرنگ جج بٹھا دیا. وہ کیا مانیٹر کر رہا تھا؟ وہ یہ مانیٹر کر رہا تھا کہ کہیں کسی طرح سے کوئی انشور کیا جائے کہ سزا نواز شریف اور مریم نواز کو ملے. وہ ہمارے سامنے، وہ میں ان صحافی حضرات کو، کچھ یہاں تشریف بھی رکھتے ہیں، یہ بیٹھے ہوئے میرے بہادر بھائی میرا خیال ہے جنہوں نے ان کو ایکسپوز کیا تھا، جو فون کے کور سے اس طرح اپنا منہ چھپا کر احتساب عدالت سے نکل رہے تھے. آپ ہی تھے نا وہ؟ آئی ایم سوری، اس کے بعد آپ کو بہت مشکلات سے گزرنا پڑا، لیکن میں آپ کو سلوٹ کرتی ہوں. تو کیا اس کے لیے بھی کسی فورینزک آڈٹ کی ضرورت ہے؟ یہ بیٹھے ان سے پوچھ لیں. اور یہیں پر آپ کو تسلی نہیں ہوئی تو آپ نے نواز شریف کو، چیف جسٹس صاحب ثاقب نثار صاحب، آپ نے نواز شریف کو پارٹی کی صدارت سے بھی ہٹا دیا. کوئی ہے پریسیڈنٹ، لیگل پریسیڈنٹ ہے اس بات کا 74 سال کی تاریخ میں؟ اس کے لیے بھی کوئی فورینزک آڈٹ کی ضرورت ہے؟ نواز شریف کو آپ نے تاحیات نااہل کر دیا. مجھے کوئی عوامی عہدہ رکھے بغیر کوئی ثبوت میرے خلاف، آج بھی کو اسلام آباد ہائی کورٹ پوچھ رہی ہے نیب سے کہ ثبوت کہاں ہے، اور نیب 2 ہفتے مانگ لیتی ہے کیونکہ ثبوت نہیں ہے. کوئی ثبوت رکھے بغیر مجھے بھی 7 سال کے لیے نااہل کیا. تو کیا اس کے لیے بھی کسی فورینزک آڈٹ کی ضرورت ہے؟ پھر یہ میرے ساتھ بیٹھے ہیں میرے سینئرز، میرے بڑے بھائی سب بیٹھے ہیں، میرے انکلز بیٹھے ہیں یہاں پر. یہ میرے دائیں بیٹھے ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب، بائیں بیٹھے ہیں حسن اقبال صاحب، میرے پارٹی کے پریزیڈنٹ شہباز شریف صاحب، حمزہ شہباز شریف صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب، یہ جاوید لطیف صاحب، یہ بیٹھے ہیں آپ کے سامنے جن سے سینیٹر کی سیٹ بھی چھین لی گئی. تو کیا یہ جن مقدمات سے گزر کے آئے ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب کا تو ایک کلاسک کیس ہے، ہیروئن آپ نے ان کے اوپر ڈال دی اور آج تک آپ کوئی ثبوت پیش نہیں کر سکے. اس کے علاوہ جو میرے ساتھی، میرے بزرگ، میرے بھائی یہاں پر پارٹی کے لوگ نہیں بیٹھے، مجھے حنیف عباسی صاحب بھی یاد آ جاتے کہ جب حنیف عباسی صاحب الیکشن سے پہلے، ان کو تو آپ نے جیل میں ڈال دیا، اور ان کا جو اپوننٹ ہے، میں اس شخص کا نام بھی لینا نہیں چاہتی، آج وزیر ہے وہ، اس کی آپ الیکشن کیمپین چلا رہے تھے جا کے پنڈی کی سڑکوں پر. کیا وہ بھی، اس کو بھی فورینزک آڈٹ کی ضرورت ہے؟ پھر جب ہمارے سینٹ کے الیکشنز تھے تو ہمارے سینیٹرز سے، جو PMLN کے سینیٹرز تھے، ان سے آپ نے شیر کا نشان چھین لیا. آپ نے ان لوگوں سے حق چھین لیا کہ وہ اپنی پارٹی کے نشان سے الیکشن لڑیں. آپ نے شیر کا نشان ان سے چھین لیا کیونکہ آپ فیور کرنا چاہتے تھے کسی کو، اور آپ اس کے لیے مسلم لیگ نون کے سینیٹرز کو جو سینٹ میں نہیں آنے دینا چاہتے تھے، آپ نے ان سے شیر کا نشان چھینا. تو کیا آپ اس تاریخ کو جٹلا سکتے ہیں؟ اس کے لیے بھی کسی فورینزک آڈٹ کی ضرورت ہے؟ اور پھر آپ نے خود یہ اپنی آڈیو میں فرمایا کہ آپ کو کہا گیا کہ عمران خان کو لانا ہے. تو اس کے لیے بھی کسی فورینزک آڈٹ کی ضرورت نہیں ہے. جس طرح سے آپ نے انصاف کا قتل کیا، جس طرح سے آپ نے نواز شریف اور اس کے پورے خاندان اور اس کی پوری پارٹی پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے آپ نے انصاف کا ایک الگ معیار قائم کیا، تو اسی طرح آپ نے عمران خان جیسے جھوٹے اور سازشی شخص کو بیل آؤٹ کرنے کے لیے، اس کو لانے کے لیے آپ نے
اس کے لیے انصاف کا بالکل ہی ایک الگ معیار قائم کیا. میں بتاتی ہوں کیسے. کیونکہ عمران خان کو لانا تھا, آپ کو حکم آیا کہ عمران کو لانا ہے. جس معیار پر نواز شریف صاحب PMLN کو پرکھا گیا اور جس معیار پہ عمران خان صاحب کو پرکھا گیا, یہ بھی سن لیں. جب عمران خان صاحب پہ کیس فائل ہوا تو ظاہر ہے کیونکہ اب کیس فائل ہوا تھا, سننا تو پڑنا تھا, تو سنا. جتنے انہوں نے جھوٹے ایفیڈیوٹس دیے, جھوٹی منی ٹریل دی. اب میں نام نہیں لینا چاہتی ان کے کسی بھی فیملی ممبر کا کہ اس نے اس کو بھیجی, اس نے اس کو بھیجی. 20 سال سے جو بینک بند ہو گیا تھا اس کے اچانک سے کسی نے پیپرز پروڈیوس کر دیے. نہ ان کی فیملی میں سے کسی کو بلایا گیا, نہ ان کے کسی فیملی ممبر کو کٹہرے میں کھڑا کیا گیا. نواز شریف کی تو بیٹی نے بھگتا, اس کے بھائی نے بھگتا, اس کے بھتیجے نے بھگتا, ان کی پارٹی نے بھگتا. عمران خان کے کسی فیملی ممبر کو بلایا گیا اور پوچھا گیا کہ یہ جو آپ نے جھوٹی منی ٹریل دی ہے جس کا نہ سر ہے نہ پیر ہے, یہ آپ کہاں سے لے کے آئے؟ اس کو منوئن آنکھیں بند کر کے ایک صحیفے کی طرح اس کو سچ مان لیا گیا. کیا عمران خان کا کوئی اہل خانہ سنگین ترین الزامات کے باوجود جیل گیا؟ کیا عمران خان کو نے جو جھوٹی منی ٹریل پیش کی اس پر کسی کو کوئی JIT بنی, کوئی اعتراض ہوا, کوئی جسٹس کھوسا نے کہا کہ ہمارے پاس لے کے آؤ؟ کیا کوئی سوال ان سے پوچھا گیا؟ اور اس کے بعد جب عمران خان کا بنی گالا والا محل ریگولرائز کرانے کی باری آئی تو UC جو وہاں کی UC ہے اس نے اسٹیٹمنٹ دیا کہ یہ جو پیش کیا گیا ہے جو اجازت نامہ یہ کمپیوٹرائزڈ ہے, اور جس وقت کا یہ اجازت نامہ اس وقت تو ہمارے پاس کمپیوٹر ہی نہیں تھا. تو کس طرح, کیا اس بات کے لیے بھی اب کسی فورینزک آڈٹ کی ضرورت ہے؟ کیا اس بات میں بھی اب کوئی شک کی گنجائش ہے کہ کس طرح, کیونکہ آپ کو حکم تھا کہ آپ نے عمران خان کو لانا تھا, کس طرح آپ نے ان کے اوپر جو سیریس ایلیگیشنز تھے, جو اتنی ان کی گلیئرنگ ثبوت تھے ان کے خلاف, آپ نے کس طرح ان کو نظر انداز کیا؟ تو میں بہت خوش ہوں, اللہ تعالیٰ کی شکر گزار ہوں کہ جس کو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ جاری ہوا وہ بھی آج پوری قوم بلکہ پوری دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو گیا, اور اس کو صداقت اور امانت کا جھوٹا سرٹیفکیٹ جاری کرنے والا ثاقب نثار وہ بھی آج پوری دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو گیا. اور میں یہ بھی بتا دوں کہ یہ سلسلہ کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ رکنے والا نہیں ہے. جب آپ گناہ کرتے, جب آپ ایک سازش کرتے تو آپ اس وقت اپنی طاقت کے نشے میں ہوتے ہیں, اقتدار کے نشے میں ہوتے ہیں, تو آپ کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ آپ اپنے پیچھے کتنے ثبوت چھوڑ کے جا رہے ہیں. ان ثبوتوں کو منظر عام پہ آنا تھا, ان ثبوتوں کو سامنے لانے میں نہ نواز شریف صاحب کا کوئی کردار ہے, نہ میرا کوئی کردار ہے, نہ میری پارٹی کا کوئی کردار ہے. یہ سب قدرت کا نظام ہے اور قدرت کے نظام کو حرکت میں آنا ہی تھا. اور اب جب قدرت کا نظام حرکت میں آیا, اس کے فیصلے بھی اس کے ہوتے ہیں, ٹائمنگز بھی اس کی ہوتی ہیں, تو ان کو اب منہ چھپانے کی جگہ نہیں مل رہی. تو بات یہ ہے کہ باقی چیزوں کو تو آپ نظر انداز کر سکتے ہیں, لیکن پچھلے 5 سال کے جو تسلسل کے ساتھ یہ واقعات ہوتے رہے ہیں اس کو آپ جھٹلا سکتے ہیں؟ یہ سب سے بڑی چارج شیٹ ہے آپ کے خلاف. آڈیو بھی وہی کہہ رہی ہے, ایفیڈیوٹ بھی وہی کہہ رہا ہے, شوکت عزیز صدیقی صاحب بھی وہی کہہ رہے ہیں, ارشد ملک نے بھی وہی کہا تھا, بشیر میمن صاحب بھی وہی کہہ رہے ہیں. تو جو شہادتیں وقت نے دی ہیں, جو شہادتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہیں, ان کے جو سازشیں ہیں وہ جس طرح منہ کے بل گری ہیں, ان شہادتوں کا نہ کوئی انکار کر سکتا ہے, نہ ان کو کوئی جھٹلا سکتا ہے, کیونکہ جو واقعات بھی ہوئے ہیں وہ آپ کے سامنے, میرے سامنے, اور جو پاکستانی قوم مجھے سن رہی ہے بلکہ پوری دنیا کے سامنے ہوئے ہیں. کسی بھی آڈیو میں, کسی بھی ایفیڈیوٹ میں, کسی بھی ٹی وی کی سٹیٹمنٹ میں, کسی بھی جج کی سٹیٹمنٹ میں وہ سب چیزیں جو قوم نے 5 سال اپنی آنکھوں کے سامنے ہوتی دیکھی, ان میں, ان آڈیوز ویڈیوز میں بھی سب کچھ وہی ہے. تو واقعات سچے ہیں اور آڈیوز اور ویڈیوز جھوٹی ہیں. اور پھر بڑی مضحکہ خیز بات ہے کہ ثاقب نثار صاحب تو اپنے ڈیفنس میں کچھ نہیں کہہ رہے, وہ تو چپ کر کے بیٹھے ہیں, اور جو حکومتی وزراء ہیں
وہ ہلکان ہوئے جا رہے ہیں ثاقب نثار صاحب کو ڈیفینڈ کرتے کرتے. اب بیچاروں کو سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ کس طرف جائیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب نے مہنگائی پر کوئی میٹنگ نہیں بلائی. روز صبح آپ اٹھیں تو قیمتیں اور ہوتی ہیں, دوپہر کو اور ہوتی ہیں, رات کو اور ہوتی ہیں. عوام کو بھیک کی طرح 3 دفعہ دن میں جو ہے وہ گیس مل رہی ہے, وہ بھی نہیں مل رہی. اور جو گیس مل ہی نہیں رہی اس کی قیمتیں آپ سنائیں 125 گنا بڑھانے کی بات ہو رہی ہے. تو جی 175. تو اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس پہ تو عمران خان صاحب نے میٹنگ نہیں کی, لیکن جب یہ آڈیو آئی اپنے ترجمانوں کا اجلاس بلا لیا, اپنے وزراء کا اجلاس بلا لیا اور کہا کہ نون لیگ کا دور یاد کراؤ. بھائی نون لیگ کا دور یاد کراؤ گے تو لوگوں کو 5.8% گروتھ یاد آئے گی. نون لیگ کا دور لوگوں کو یاد کراؤ گے تو لوگوں کو موٹر ویز, سڑکیں, میٹرو بس, اورنج لائن اور کم قیمتیں اشیاء خرد و نوش کی وہ یاد آئیں گی. تو نون لیگ کا دور تو لوگوں کو اپنے آپ یاد آ رہا ہے, آپ کو یاد کرانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے جو تباہی ملک کی ہے, نون لیگ کا دور اپنے آپ لوگوں کو یاد آ رہا ہے, بلکہ جو چیز شاید نہیں بھی یاد آنی تھی وہ بھی یاد آ رہی ہے. تو بات یہ ہے کہ جو حکومتی وزراء شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بن رہے ہیں, ان کو کسی نے یہ بھی نہیں سمجھایا کہ جب آپ ثاقب نثار صاحب کے ڈیفینس میں سامنے آئیں گے اور ہلکان ہوں گے اور اپنے آپ کو خراب کریں گے تو وہ ثاقب نثار کے حق میں نہیں جاتی, وہ بات ان کے اگینسٹ جاتی ہے. کیونکہ ساری دنیا کو یہ پتہ ہے کہ ثاقب نثار صاحب نے جس سازش کا وہ مہرہ بنے, اس سازش کے بینیفیشری کا نام ہے عمران خان. اور اس سازش کے نتیجے میں یہ حکومت 2018 میں قیام میں آئی. اس سازش کے نتیجے میں نواز شریف کے ساتھ اور PMLN کے ساتھ اور شہباز شریف کے ساتھ جو ہوا وہ ہوا. تو یہ ثاقب نثار کو نہیں بچا رہے حکومتی وزراء اور عمران خان, یہ اپنے آپ کو بچا رہے ہیں. ان کو خوف ثاقب نثار کے ایکسپوز ہونے سے نہیں آ رہا. ان کو پتہ ہے کہ ثاقب نثار جب ایکسپوز ہوگا تو ہم بھی ایکسپوز ہوں گے, کیونکہ ہم اس سازش کے سب سے بڑے مہرے تھے. تو یہ جو حکومتی وزراء کی طرف سے بیانات آ رہے ہیں, یہ صرف اور صرف اپنی جان بچانے کی کوشش ہے, ثاقب نثار کو بچانے کی کوشش نہیں ہے. ہوتا ہے. اور میں ثاقب نثار صاحب سے یہ بھی کہتی ہوں کہ جب گلگت بلتستان کے چیف جج کا ایفیڈیوٹ آیا تو اس کے جواب میں آپ کا ایفیڈیوٹ آنا چاہیے تھا. یہ اسٹیٹمنٹ نہیں آنا چاہیے تھا کہ میں کبھی پیش نہیں ہوں گا, میں کوئی پاگل ہوں. اور اب جب کہ فورینزک رپورٹ کے ساتھ آڈیو آ گئی ہے عوام کے درمیان, تو آپ کو بھی فورینزک رپورٹ کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنا چاہیے. کرائیں آپ اس کا آڈٹ. احمد نورانی صاحب کو میں کل پڑھ رہی تھی, انہوں نے کہا کہ ایک چینل ہے, میں اس کو کہتا ہوں کہ ان کا یہ جو سب پروپیگنڈا وہ پاکستان میں کریں, ذرا اپنے لندن والے چینل پہ چلائیں تاکہ پتہ چلے. میں بھی بے روزگار ہوں, کچھ پیسے مجھے بھی مل جائیں. تو میں تو ثاقب نثار صاحب کو یہ کہتی ہوں کہ ضرور اس کا آڈٹ کرائیں, ضرور اپنے آپ کو قانون کے سامنے پیش کریں, دودھ کا دودھ پانی کا پانی کریں. اگر آڈیو جھوٹی نکلی تو آپ کو ہرجانہ ملے گا, پھر آپ اس سے جائیں اور بنائیں جتنے ڈیم آپ نے بنانے. تو فائدے کی بات ہے نا. لے کے جائیں کورٹ میں, کھڑے ہوں, شہادت دیں, کراس کوشچننگ کراس ایگزامینیشن کے سامنے آئیں اور بتائیں لوگوں کو کہ یہ جھوٹ ہے, اور جو پیسے میں نے اس کا ڈیم بنائیں جس کے لیے آپ اتنی محنت کر رہے تھے. تو اور پھر بڑی میں ہنس رہی تھی جب میں سن رہی تھی کہ وہ کہتے ہیں کہ حکومت کہتی ہے کہ سب کے پیچھے نون لیگ ہے. تو مجھے بڑی ہنسی بھی آئی. تو میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا نون لیگ نے نواز شریف صاحب کو ایک آمیز میں آفس سے باہر نکلوایا تھا؟ کیا نون لیگ نے جنرل فیض صاحب کو شوکت عزیز صدیقی صاحب کے پاس بھیجا تھا؟ کیا نون لیگ نے بینچ توڑوائے اور بنوائے تھے؟ کیا نون لیگ نے نون لیگ کو ہی, نواز شریف صاحب کو, شہباز شریف صاحب کو, اور یہ جو پارٹی میری بیٹھی ہے اس کو جھوٹی سزائیں نون لیگ نے سنوائی تھیں, ان پہ جھوٹے مقدمات نون لیگ نے بنوائے تھے؟ کیا نون لیگ نے RTS بٹھایا تھا؟ کیا نون لیگ نے 2018 کا الیکشن چوری کیا تھا اور اس کے نتیجے میں عمران خان کو مسلط کیا تھا؟ کیا نون لیگ نے سازش کر کے عمران خان کو وزیر اعظم بنوایا تھا؟ تو میں عدلیہ کا احترام ہے میرے دل میں, اس سب کے باوجود عدلیہ کا میرے دل میں احترام ہے. اس کی وجہ یہ کہ جب جنرل فیض جیسا شخص ادارے کی آڑ میں چھپتا ہے تو وہ ادارے کو بدنام کرتا ہے.
اسی طرح جب ثاقب نثار جیسا شخص جب کوئی اس قسم کی حرکت کرتا ہے تو انگلیاں ادارے پہ اٹھتی ہیں. میں اور عدلیہ میں بہت، جس طرح پاکستان کے آرمڈ فورسز میں بہت پروفیشنل محب وطن افسران ہیں جو ملک کے لیے کام کرتے ہیں، اپنی ذمہ داریوں کو اپنی آئینی حدود تک محدود رکھتے ہیں اور ہم ان کی قدر کرتے ہیں. ہم ادارے کی قدر کرتے ہیں. وہ میرا ادارہ ہے، وہ ہمارا ادارہ ہے اور وہ ہماری حفاظت کرتے ہیں. ان کی عزت کی حفاظت بھی ہماری ذمہ داری ہے. اس لیے اگر ہم جنرل فیض پر انگلی اٹھاتے یا جنرل فیض کے خلاف ثبوت دیتے ہیں تو وہ اس لیے دیتے ہیں کہ جنرل فیض کو ادارے سے الگ کیا جائے. جنرل فیض اپنے جو بھی انہوں نے کام کیے اس کا وہ خود جواب دے. ادارہ کیوں جواب دے؟ ادارہ کیوں داغدار ہو؟ اسی طرح میں عدلیہ سے گزارش کرتی ہوں کہ ثاقب نثار صاحب کے گناہوں کا اور وہ لوگ جو پاناما میں شامل تھے ان کے گناہوں کا بوجھ عدلیہ نہ اٹھائے. وہ ثاقب نثار جو کہ ہر طرح سے عبرت کے نشان بن چکے، جس کا سچ سامنے آ چکا ہے، میں یہ عدلیہ سے گزارش کرتی ہوں کہ اس کا بوجھ یہ عدلیہ نہ اٹھائے. ہم بطور جماعت اور ہم بطور پاکستانی عدلیہ کو کسی بھی شک و شبہ اور تنقید سے بالا تر دیکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ ملک ہمارا ہے، یہ ہمارا بہت ہی پیارا وطن ہے اور اس وطن میں تب تک یہ وطن کبھی آگے نہیں بڑھ سکتا، یہ ملک کبھی آگے نہیں بڑھ سکتا جب ہمارے پاس ایک ایسی عدلیہ موجود نہ ہو جو تنقید سے اور شک و شبہ سے بالا تر ہو. تو جو نقصان عدلیہ کو ثاقب نثار جیسے ججز نے پہنچایا، عدل کو جو نقصان پہنچایا، جو امپریشن کریٹ ہوا، ہم نہیں چاہتے کہ ثاقب نثار کے دامن پر جو چھینٹے ہیں وہ آج عدلیہ کے کسی بھی جج کے دامن پر وہ چھینٹے نظر آئیں. ثاقب نثار شاید آج نہ بتا سکیں کہ کس نے ان کو یہ سب کرنے میں مجبور کیا تھا، لیکن اس میں بہت سارے لوگوں کے لیے عبرت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جنہوں نے ان کو مجبور کیا وہ تو آج بھی پردے کے پیچھے ہیں، وہ نظر نہیں آ رہے، لیکن چہرہ ثاقب نثار صاحب کا داغدار ہو رہا ہے. تو یہ ہماری عدلیہ کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ دباؤ میں لانے والے اور یہ فیصلے کرانے والے تو ہمیشہ بے چہرہ رہتے ہیں، لیکن چہرہ جس کا سامنے آتا ہے وہ ہمارے معزز جج صاحبان ہیں. تو اس کانسپریسی سے جس کا پورا کچا چھٹا عوام کے سامنے آ چکا ہے، میں عدلیہ سے گزارش کروں گی کہ اس سے اپنے آپ کو بالکل علیحدہ کر لیں. اور میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ بطور سیاسی جماعت عوام کے جو ہم ریپرزینٹیٹیوز ہیں، ہمارا یہ فرض ہے، یہ ہمارے فرائض میں، ہماری ذمہ داریوں میں شامل ہے کہ عدلیہ کے وقار کو ہم بچائیں، عدلیہ کے وقار کو داغدار نہ ہونے دیں. اور عدلیہ ان 3 سے 4 افراد کے گروہ کا نام نہیں ہے جو پاناما سازش میں شامل تھے. عدلیہ بہت بڑی ہے اور عدلیہ کو اپنے آپ کو اس سے اوپر رکھنا چاہیے. جتنا اس چیز کی سپورٹ میں وہ ہوگا اتنا مشکلات جو ہیں وہ بڑھیں گی اور ہم وہ نہیں چاہتے. ہم معاملات کو ایک سرٹن پوائنٹ سے بیونڈ نہیں لے کے جانا چاہتے. تو میری آپ سب سے یہ گزارش ہے کہ جو آخر میں مجھے یاد آ گیا، ویسے کھوسا صاحب نے پاناما فیصلے میں لکھا تھا کہ بیہائنڈ ایوری فارچون دیر از اے کرائم. تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ بیہائنڈ 2018 الیکشنز پولیٹیکل فارچون جو کرائم تھا وہ پوری دنیا کے سامنے آج وہ جو سازش تھی جو کہ گناہ بھی تھا، کرائم کا نام بھی دیا جا سکتا ہے، وہ آج پوری دنیا کے سامنے. شکریہ بہت بہت. جی میں ادھر ہی بیٹھی ہوں. جی فرمائیے. جی فرمائیے. آپ نے یہ سارا کچھ بتایا، 5 شواہد بھی آپ نے پیش کیے. جی کیا آپ از خود کسی عدالت میں جائیں گی یہ 5 شواہد لے کر؟ وہ تو دوسری جانب تو ان کی جانب سے تو ابھی تک ایسا کوئی عمل نہیں ہوا. دوسرا، آپ کے پاس میجر آپشن تھے اس حکومت کو. پہلے ایک بات میں کر لوں، جو دوسرا سوال آپ بعد میں پوچھ لیجیے گا. آپ نے جو کہا میرے پاس بالکل وہ شواہد موجود ہیں، وہ میرے پاس ہیں، میرے وکلاء کے پاس ہیں، میرے وکلاء کی ٹیم اس کو دیکھ رہی ہے. اور پہلے تو میری اپیل یہی ہے عدلیہ سے،
मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान से कि इस बात का, क्योंकि उंगलियां उन पर उठी हैं, ठीक है केस हमारा है, लेकिन ये सिर्फ नवाज शरीफ का केस नहीं है, ये सिर्फ मरियम नवाज का केस नहीं है, ये शाहिद खाकान अब्बासी साहब का, ये एहसन इकबाल साहब का केस नहीं है, ये शहबाज शरीफ साहब का केस नहीं है, ये पूरी कौम का केस है। क्योंकि इस साजिश के नतीजे में जिस शख्स को आपने लाके मसनद इक़्तिदार पे बिठाया, उस शख्स ने 22 करोड़ अवाम की ज़िंदगी, उनका जीना दोभर कर दिया। उनके मसाइल का, जिसमें महंगाई, लाकानूनियत, जिसके अंदर पाकिस्तान की बदनामी, जिसमें इदारों को तबाह करना शामिल है, उस सब का ज़िम्मेदार इमरान खान है। तो ये सिर्फ अब मुस्लिम लीग नून की स्टोरी नहीं है, ये पूरे कौम की जो मसाइल हैं, ये अब उसकी अक्कासी करता है। तो ये पूरी कौम का मसला है। तो इस कौमी मसले को, और या एक इतना बड़ा इशू उठ गया है, तो मैं ये पहले तो सुओ मोटो हमारे वक्त में तो फ़ौरन लिया जाता था और अदालतों में बुला लिया जाता था, हम पेश भी हुए। तो मैं पहले तो ये मौका दूंगी अदालतों को कि वो खुद जो उंगलियां उठी हैं आज अदलिया पर या इदारे पर, उसको आगे बढ़कर खुद उसको उस धब्बे को धोएं। और जब वो खुद ये धब्बा धोएंगे तो उनकी इज्जत में, उनके वकार में इजाफा होगा। बाकी रही मेरी बात, तो मेरे पास ये सब कुछ मौजूद है। अगर मैंने जिस मौके पे भी मुनासिब समझा इसको अपनी एप्लीकेशन का, अपने केस का हिस्सा बनाना, तो मैं ज़रूर बनाऊंगी। लेकिन पहले जब हम ये चीज़ें कोर्ट लेके गए हैं तो हमें नाइंसाफ़ी का सामना करना पड़ा है, जो कि बहुत बुरी बात है। लेकिन अब मैं वो रोना नहीं धोना चाहती। अब जजेस के पास एक मौका आया अल्लाह ताला की तरफ से, तो वो अपने जो ये इसको दुरुस्त करें तो उनकी इज्जत में इजाफा होगा। जी मैम, एक ट्वीट है जिसमें जिस कंपनी ने उस ट्रांसफर किया उसका, उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान के धमकी में कॉल्स आ रही हैं और हजारों मैसेज आ रहे हैं जिसमें कहा गया अगर कोर्ट को बदला जाए। इस पर कमेंट करते हैं। दूसरा एक ऑडियो, एक मिनट आप मुख्तलिफ चैनल्स के नाम लेकर उनको इश्तिहारात रोकने का। थैंक यू। लेकिन मैं ये नहीं कह रही कि वो जोड़ के बनाई हुई है या वो मेरी आवाज़ नहीं है, वो मेरी आवाज़ है। अच्छा, दूसरी बात क्या की आपने? दूसरी जो एक सेकेंड, और जो दूसरी बात आपने कही वो ये है कि उनको हज़ारों फ़ोन कॉल्स जा रहे हैं और उनको मैसेजेस जा रहे हैं। तो जाहिर है जब ऊंट पहाड़ के नीचे आएगा, जब आपके पोल खुलने लगेंगे तो फ्रैंटिक कॉल्स इसी तरह की जाती हैं, घबरा के, पैनिक में, यही कुछ होता है जो हो रहा है। लेकिन उससे रिपोर्ट नहीं बदल जाती। वो कोई पाकिस्तानी कंपनी नहीं है जिसको दबाव के तहत, यहाँ पर तो चीफ जस्टिस जो हैं वो दबाव के तहत फैसले दे जाते हैं, तो इंसाफ का कत्ल कर जाते हैं। जैसे साकिब निसार साहब के ऊपर इल्ज़ाम लगा, तो वो तो एक ऐसे मुल्क में जहाँ के अदालतें सब कुछ जो है वो शक व शुबा से बालातर है। तो मैं तो साकिब निसार साहब को ये कहूँगी कि अगर वो उनको ऑडियो रिपोर्ट की जो उस पर फोरेंसिक रिपोर्ट आई उस पर कोई है तो चैलेंज करें उसको यूएस के किसी कोर्ट में। दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन फ़ोन कॉल्स का मकसद ये है कि कोई ऐसी मतलब डर के, खौफ के, उनको लगता है कि ये दबाव, धौंस, धांधली पाकिस्तान में चलता है तो शायद बाहर भी चल जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। मैडम, ये कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में ऐसी ऑडियो और वीडियो जो है वो मजीद भी लीक हो सकती है और बहुत सारे लोग बेनकाब हो सकते हैं। सवाल मेरा भी यही होगा कि क्या आपके जहन में भी है कि ऐसा कुछ हो सकता है? और आपकी जो ऑडियो इस वक्त सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा वायरल है और उसमें 3-4 चैनल का आप कह रही हैं, वो आप हैसियत में आपको उनको इश्तिहारात ना देने के कमा देंगे? देखिए, वो मेरी पार्टी का मीडिया सेल में तब चला रही थी, वो बहुत पुरानी है। लेकिन मैंने जब कह दिया कि वो, मैं ये नहीं कह रही कि वो तोड़ जोड़ के मेरी फलां तकरीर से निकाल के बनाई गई हैं, तो मैं ये बात सामने आ गई। और आज का जो टॉपिक है काइंडली उसी पे रहे, उसके ऊपर मैं बहुत लंबी बातचीत भी कर सकती हूँ, लेकिन फिर किसी वक्त के लिए। आपने दूसरा सवाल, एक सेकंड को दूसरा सवाल भी किया था मुस्तकबिल में आने वाले। जी, मैंने अभी जो बात की अपने इब्तदाई जुमलों में, मैंने वो कहा कि जब आप एक गुनाह करते हैं, जब कोई क्राइम कमिट होता है, तो उस वक्त तो आप अपने इक़्तिदार के नशे में होते हैं, अपने ताकत के नशे में होते हैं, या आपको उस वक्त अल्लाह ताला का खौफ नहीं होता। तो आप जो कर रहे होते हैं, आपको ये समझ नहीं आ रही होती कि आप कितने सबूत छोड़ के जा रहे हैं। और अल्लाह ताला का एक असूल है, कुदरत का असूल है कि सच ने सामने आके रहना होता है, तो सच तो सामने आएगा। अब ये जितना भी अपना चेहरा छुपाएं, रेत में सर दबाएं, कुछ भी करें, सबूतों ने सामने आना है और उसका वक्त आ चुका है। शुक्रिया। आपने जो कहा है पनामा निकाला, किसी को लाना, किसी को सजा दी। जी नहीं, ये मैंने तो नहीं कहा, ये तो साकिब निसार साहब ने कहा। जी, उसमें जिस बेंच ने सजा दी थी उस बेंच के एक फाजिल रुकन आज चीफ जस्टिस पाकिस्तान है जी, और सादिक और अमीन करार देने वाले बेंच के
जो मेंबर होंगे वो अगले चीफ जस्टिस होंगे। जी, आप ऐसी सूरत में उस अदलिया से अपनी इंट्रोस्पेक्शन का मुतालबा, आपको नहीं लगता कि शायद एक भैंस के आगे बीन बजाने की बात? देखें, मैं ये समझती हूँ कि जो साकिब निसार साहब ने किया और जिस तरह से सच उनके सामने आया, जो जनरल फैज़ साहब ने किया और जिस तरह से सच उनके सामने आया, तो ये बहुत लोगों के लिए इबरत का निशान है। और उसमें बहुत सारे लोगों के लिए निशानियां हैं, चाहे वो रिटायर्ड हैं या वो सिटिंग हैं। तो उसमें सबसे बड़ी जो टेक होम पॉइंट है वो ये है कि सच कभी छुप नहीं सकता। तो बेहतर है जितनी जल्दी इन गलतियों का इदराक किया जाए, इनको सुधारा जाए, इनको रेक्टिफाई किया जाए, जितनी जल्दी इस बदनामी से और इस जो तनकीद है या जो आपके ऊपर उंगलियां उठ रही हैं, जिस तरह से उठ रही हैं, उससे जितनी जल्दी उसको सीधे रास्ते पे डाला जाए। अब ये अदलिया के अपने हाथ में। इंट्रोस्पेक्शन की उम्मीद तो हम कर सकते हैं ना। उम्मीद तो हमें उसका हक तो दे लगे, इंट्रोस्पेक्शन की उम्मीद तो है। वो अदालत में है, सजा हुई मियां नवाज शरीफ साहब को, आपको, कैप्टन सफदर साहब को, तो अदालतों से हुई। आपको रिलीफ भी अगर मिलेगा तो आपको कोर्ट से ही मिलना है। तो जो एविडेंस आ रहे हैं, आप कहें कि अदालतें आज खुद जो है उनको टेकअप करने, अगर वो नहीं करती तो ये आपको, आपके जो भी लीगल टीम है उसको ये एविडेंस रिकॉर्ड के ऊपर लेकर आना है। देखें, एक मिनट अयूब साहब, एक वाला मामला आया था, उसमें तो पहले ही जो आसिफ शेख खोजा साहब ने उस जो एविडेंस था उसको तो इस केस के इससे अलग कर दिया, डिटैच कर दिया। तो अब आपको अलग से एक केस फाइल करना पड़ेगा, क्योंकि जो एग्जिस्टिंग केस है इसमें कोई नया रिकॉर्ड ना बाहर से आ सकता है, ना ध्यान ला सकता है, ना आप लेकर आ सकते हैं। तो अब आपको एक अलग से केस करना पड़ेगा। नहीं, मैंने तो सप्लीमेंट्री एप्लीकेशन में जनरल फैज़ साहब का पूरा केस मैं लेकर गई हूँ। और मैंने ये बात दोबारा से कही है कि जो कुछ पहले हो, मैंने अरशद मलिक साहब की मिसाल दे के आपको कहा कि जितना भी जस्टिस खोसा साहब ने जो भी किया, दाग लग गया, अरशद मलिक साहब एक धब्बा थे, तो वो धब्बा धोने की क्या कोशिश हुई, सवाए इसके कि आपने सच बोलने वाले जज को या अपना इतराफ़ जुर्म करने वाले को निकाल दिया। तो सच धब्बा तो तब धुलता अगर नवाज शरीफ का वो झूठा मुकदमा भी खत्म होता। तो अब तो ये जजेस के हाथ में है कि वो नवाज शरीफ साहब को इंसाफ दें, जो भी इसमें इन्वॉल्व है उसको वो इंसाफ दें और इस धब्बे को अपने चेहरे से धोएं। ये तो अब हमको मौका दे रहे हैं। जी मैडम, नवीद अकबर ITV जी। मेरा सवाल ये है कि एक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक इशू के ऊपर तो सो मोटो ले लिया है और वो चल भी रहा है, तो आया आप उस पर पार्टी बनने जा रही है और इसके साथ साथ हर इंसानी जान जो है उतनी ही कीमती है और हर इंसान की जिंदगी बहुत कीमती है। तो ये बताइए कि महंगाई में जो आवाम दिख रही है, मर रही है, उनके हवाले से आप क्या कह रहे हैं? उनको भी कोई बात करें, वो भी इसी हिस्सा है, इस माशरे का हिस्सा, मर रहे हैं लोग सड़कों पे। तो मैंने अभी उन्हीं की बात की, वो भी प्रोजेक्ट इमरान खान है। तो मैं तो ये कह रही हूँ कि वो सिर्फ नवाज शरीफ का, मरियम नवाज का, मुस्लिम लीग नून का मुजरिम नहीं है, वो 22 करोड़ अवाम का मुजरिम है। उनकी तकालीफ का, उनकी मसाइब का, उनकी परेशानियों का, उनके जो आजकल घरों में फाके आ गए हैं, वो उसका जिम्मेदार है। तो मैं तो खुद ये कह रही हूँ। जी मरियम, आप समझती हैं कि जनरल फैज के ISI से चले जाने के बाद एस्टैब्लिशमेंट की पॉलिसी तब्दील हो गई है? देखिए, मैं इस पे तो कमेंट नहीं कर सकती, लेकिन मैं ये उम्मीद ज़रूर कर सकती हूँ, जैसे शायद खाकान अब्बासी साहब ने कहा था कि जनरल फैज़ ने जिस तरह से अपनी तबाही और बर्बादी की है और साथ उनकी वजह से इदारे पर भी उंगलियां उठी हैं जो कि नहीं उठनी चाहिए थी, उससे बहुत सारे लोगों को सबक मिल गया। जनरल फैज ने खुद किया था। बस चलो, आखिरी क्वेश्चन जी, प्लीज आखिरी क्वेश्चन, मुझे लाहौर के लिए निकलना है भाई। एक अदालत ने फैसला सुनाया जनरल परवेज मुशर्रफ के खिलाफ जी, और फिर लाहौर हाई कोर्ट के एक बेंच ने उस अदालत को गैर आईनी करार दिया। वो मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जेर इल्तवा है, लेकिन चूंकि मुकदमा जो संगीन गद्दारी का था वो मुस्लिम नून के दौर में चल रहा था और उसके बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस आपकी हुकूमत को फेस करता था। तो एक तो वो पिटीशन जेर इल्तवा है, दूसरा जो फैजाबाद घटना केस का फैसला था उसका रिव्यू जो था वो वक्त पे फाइल नहीं किया गया था। उस वक्त जो पहले फाइल किया गया वो वापस कर लिया गया। वो एक फैसला भी पड़ा हुआ है सुप्रीम कोर्ट के 2 रुकनी बेंच पर, जिस पर अभी तक अमल दरामद नहीं हुआ। तो अगर आप इन 2 केसेस में मुस्लिम लीग नून क्या समझती है कि इनमें आपको जाना चाहिए ताकि इसमें बहुत सारी वो चीजें जो है वो शायद हल होने की तरफ जाएंगी जिन। देखिए, मैं इसको एक बहुत जनरलाइज टर्म्स में इसका जवाब दे देती हूँ।
کہ ان چیزوں کا فیصلہ تو ہونا ہے. عوامی عدالت میں تو یہ فیصلے ہو چکے ہیں. عوامی عدالت میں یہ بھی پتہ ہے مجرم کون ہے اور ملزم کون ہے. لیکن وقت نے ان چیزوں کا فیصلہ کرنا ہے اور میرا خیال ہے کہ وہ وقت قریب ہے. بہت بہت شکریہ.